अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाम 7 बजे कोशर खबरनामे है बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर खबरन हुंद तफसील जान ब्रोह अख नजर चन खास खबरन पे। मौसम सर्दी मजीद इजाफा सपदन इम्कान 3 नवंबर तम वादी मौसम मज बड़ तब्दीली इन उम्मीद महकमे मौसमियात। राजौरी पुलिस तरफ मनशियात खर्च मुहिम बदस्तूर जारी चौधरी नान इलाकस मज ताज़ा कार्रवाई मनशियात जब्त। इंतजामिया तरफ मुस्तकिल बसर में CCTV कैमरा नस्ब करने मनसूब आम लोग खुश ट्रांसपोर्टर मायूस नजरसानी इंतजामिया मंद। तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कश्मीर LG मनोज सिन्हान आज नई दिल्ली मज इंजीनियरिंग एक्सपर्ट प्रमोशन काउंसिल ऑफ इंडिया नेशनल एक्सपर्ट अवार्ड तकरीब दौरान वोनमुत जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ जम्मू कश्मीर मज सरमाकारी हवाल वत पतमेव कैंचो वरियो पे हमवार करना आमज युद्ध जन नेब्र पे सरमाकार जम्मू कश्मीर यत सरमाकारी करन यम सत मुकामी लूकन ते रोजगार कमावनस मज आसानी सपदे। यल जन तिमो वोन पतमन कैंचन वरियन दौरान जम्मू कश्मीर मज तमीर तरक्की हुंद जाल वरावना आमुत यम सत आम लूकन ते राहत वोत। मैं आप सबसे आग्रह करूंगा कि आइए जम्मू कश्मीर में आप निवेश करिए और जम्मू कश्मीर में निवेश करना मैं समझता हूं कि आपका एक कदम होगा इस देश की एकता को मजबूत करने में आपका सहयोग। तो इसलिए मैं इंडस्ट्री कैप्टन से मैं आग्रह करूंगा कि आप आइए, आपको ये जरूर करना चाहिए, आपके लिए बड़ा अवसर वहां है और प्रशासन की ओर से मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो सो जम्मू कश्मीर इज ऑफरिंग यू एंडलेस पॉसिबिलिटी एंड पार्टनरशिप एंड स्ट्रांग प्रॉफिटेबल ग्रोथ आल्सो। इफ यू आर लुकिंग एट द बिग पिक्चर एंड रेडी टू कैप्चर न्यू सेगमेंट देन जम्मू कश्मीर इज योर न्यू डेस्टिनेशन। और पिछले 9 साल में फॉर्च्यून 500 कंपनीज की लिस्ट में इंडिया एंट्री 7 गुना बढ़ी। अगर आप इसको एनालाइज करेंगे तो अनेक कारणों के बीच एक कारण यह भी है कि आज पूरे आत्मविश्वास के साथ इंडियन कंपनीज कंफर्ट जोन से निकलकर नया मार्केट स्पेस स्वयं क्रिएट कर रही हैं। जम्मू कश्मीर हजारों साल की हस्तकला और हस्तशिल्प की परंपराओं से लेकर अनेक सेक्टर में असीम संभावनाएं रखता है। एकेडमिया से लेकर सरकारी विभाग और नीचे स्तर के मैं समझता हूं कि सारे सिस्टम को अलाइन करने की कोशिश की गई है। और कनेक्टिविटी का जहां तक सवाल है तो जो आवश्यक होता है, जब मैं गया था बीच में तो श्रीनगर जम्मू के बीच में 10 घंटा लगता था, अब 4.5 घंटे में लोग आराम से पहुंच जाते हैं। कश्मीर से कन्याकुमारी मार्च महीने में ट्रेन चालू हो जाएगी तो वो दिक्कत भी खत्म हो जाएगी। कटरा से दिल्ली ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे का काम तेज गति से हो रहा है, आने वाले 1-1.5 साल में पूरा हो जाएगा तो कटरा से 5 घंटे 5.5 घंटे में दिल्ली पहुंच सकते हैं। फ्लाइट का जहां तक सवाल है तो श्रीनगर से 126 फ्लाइट आज ऑपरेट हो रही है। जम्मू से मैं गया था तो 6 होती थी, अभी 44 हो रही, वो संख्या दिन पर दिन बढ़ने वाली है। इनलैंड कंटेनर डिपो का काम भी मैं समझता हूं कि जल्द हम शुरू करने जा रहे हैं। तो जो कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए इंडस्ट्री के लिए वो वादी मज ये दर्जा हरारतस मज कमी तो मौसम खुशक रोजन सत सर्दी मज इजाफ सपदमुत तत महकमे मौसमियात के जिम्मेदारों तरफ वन आमुत यदवे नवंबर किस आखिरस ताम दर्जा हरारतस मज कमी इन सर्दी मज
مزید اضافہ سپدِ تتہِ چھُ امکان زِ موسمس منٛز ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ خاص تبدیلی یمن دۄہن منٛز یِتھ. آج منفی 1.2 ڈگری سیلسیس یہاں سری نگر میں. اس طرح پہلگام میں -2.9, گلمرگ میں -1 کے آس پاس, اور سارے اسٹیشن میں لگ بھگ اب ٹیمپریچر جو ہے مائنس میں چلا گیا ہے. تو کمنگ ڈیز میں بھی ابھی ٹھنڈ جو ہے برقرار رہے گا تھرو آؤٹ ویلی, اور کوئی میجر ویٹ اسپیل نہیں ہے اینڈنگ نومبر تک. اور ابھی 23 کو ایک فیول WD ہے جس کے کارن کچھ ایک پہاڑی علاقوں میں معمولی برف باری ہو سکتی ہے, بالکل ہلکی برف باری. اور اس کے بعد 27, 28, 29 کے آس پاس بھی فیول WD سے 1-2 آ رہے ہیں. تو کوئی میجر اسپیل فی الحال نہیں ہے, ہلکی برف باری اس ٹائم بھی متوقع ہے کچھ ایک جگہوں پہ, خاص کر پہاڑی علاقوں میں. ادر دین دس کوئی میجر اسپیل فی الحال نہیں ہے لگ بھگ اینڈنگ نومبر تک. اور فاگ ابھی چل رہا ہے پچھلے کئی دنوں سے, یہ کنٹینیو رہے گا لگ بھگ 27 تاریخ تک. اور کچھ ایک جگہوں پہ ڈینس فاگ کے بھی چانسز ہیں آنے والے دنوں میں. اور درجہ حرارت میں بھی کوئی زیادہ اتنا چینجز آنے والے نہیں ہے. 23 کو جو ہے تھوڑا سا امپروو ہو سکتا ہے +1 +2 کے آس پاس, باقی اس سے زیادہ کوئی میجر چینجز آنے والے نہیں. تو فی الحال ویدر ڈرائی بھی ہے, فاگ جو ہے وہ چلتا رہے گا, اور صبح شام جو سردی کی لہر ہے وہ اب دن بدن بڑھے گی, اور ٹھنڈ جو ہے فی الحال برقرار رہے گی. وادی مز یت ژۄپٲرۍ بجلی ہز یت گژھِ سۭتۍ عام لوٗکھ مشکلن منٛز ہٮ۪نہٕ آمٕتۍ تہٕ لوٗکو طرفہٕ نہ صرف احتجاجی مظٲہرٕ تہِ کرنہٕ چھِ یِوان بلکہِ چھِ ناراضگی ہُنٛد تہِ اظہار کرنہٕ یِوان. تتہِ چھُ جموں کشمیر اپنی پارٹی ہٕنٛدۍ سربراہ محمد الطاف بخارین امہِ حوالہٕ کتھ کران ووٚنمُت زِ ییٚتہِ جموں کشمیر انتظامیہس وادی ہٕنٛدٮ۪ن لوٗکن راحت واتناوُن اوس, تاہم چھِ ونٛدٕ کال یِنہٕ برونٛہٕے بجلی ہٕنٛز غٲر ضروٗری کٹوتی سۭتۍ عام لوٗکھ, تٲجر تہٕ دوٚیمٮ۪ن شعبن سۭتۍ وابستہٕ لوٗکھ مشکلن منٛز ہٮ۪نہٕ آمٕتۍ تہٕ انتظامیہس پزن امہِ حوالہٕ سنجیدٕ قدم تُلٕنۍ. جو اس وقت کی انتظامیہ ہے یہ لوگوں کو سزا دے رہی ہے. پاور پرچیز نہ کرنا ان حالات میں لوگوں کے لیے سب سے بڑی سزا ہے. میں گورنر انتظامیہ سے اپیل کرتا ہوں کہ انہیں پرچیز پاور امیجیٹلی کرنا چاہیے, کیوں جو لوگ فیس بھی اب ادا کر رہے ہیں, میٹر بھی لگے ہوئے ہیں, لیکن اتنی کٹوتی کرنا یہ جائز نہیں ہے. ان کو چاہیے اگر ان کے پاس پیسے نہیں ہیں دلی سے جا کے پیسے لائیں. الیکٹڈ گورنمنٹ تو لاتی تھی, جب بھی کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ رہی ہے انہوں نے پیسہ لایا ہے, اور اس بار کیوں نہیں؟ کچھ اور در پردہ لگتا ہے, یہ جو لوگوں کو تنگ کیا جاتا ہے. یپٲرۍ چھِ ہاؤس بوٹ اونرز ایسوسیشن ہٕنٛدیو ذمہٕ دارو طرفہٕ امہِ حوالہٕ کتھ کران وننہٕ آمُت زِ بجلی ہٕنٛز غٲر ضروٗری کٹوتی سۭتۍ چھُ تِہُنٛد روزگار تہِ سٮ۪ٹھٕے مُتٲثر سپُدمُت تہٕ انتظامیہس پزِ اتھ پٮ۪ٹھ سرن سونچُن. بہت قلت ہے, اور جو بھی ہمارے ہاؤس بوٹ سے ہم سوچ رہے ہیں کہ میرے کو لگتا ہے آنے والے ونٹر میں ہم ان کو چلا نہیں پائیں گے بجلی کی وجہ سے, کیونکہ بجلی ہمارے پاس میسر نہیں ہے. تو میرے کو لگتا ہے ہم اپنے یونٹس کو بند کریں گے مارچ اپریل تک کے لیے. تو میرے کو لگتا ہے ایک رانگ میسیج بھی باہر جائے گی. جو میرے ممبرس ہیں جن سے میری بات ہوتی ہے آئے دن, وہ بیچارے بھی پریشان ہیں, کیونکہ جو کلائنٹ ہاؤس بوٹ میں ٹھہرتے ہیں, کہ ہاؤس بوٹ ایک ایسا یونٹ ہے پانی میں ہوتا ہے اور لیک بھی جم جاتی ہیں کبھی. تو ابھی مارننگ میں دیکھیے کتنی فاگ ہوتی ہے, تو جھیل سے نکلنا مشکل ہوتا ہے. تو میرے کو لگتا ہے پرابلمز بہت ہیں. ہماری یہی ریکویسٹ رہے گی, ہماری یہ اپیل رہے گی LG گورنمنٹ سے, LG صاحب سے, جو انہوں نے ایک سٹیپ اٹھایا تھا کہ انہوں نے PDD کو ڈائریکشن دی تھی کہ یہ جو سیکٹر سے ہپٲرۍ چھِ تٲجر انجمنن ہٕنٛدیو ذمہٕ دارو طرفہٕ تہِ امہِ حوالہٕ مویوٗسی ہُنٛد اظہار کران وننہٕ آمُت زِ بجلی ہٕنٛز یِتھ گژھِ سۭتۍ ییٚتہِ عام لوٗکھ مُشکلن منٛز ہٮ۪نہٕ چھِ آمٕتۍ, تتہِ چھِ تجارت پیش لوٗکھ تہِ آولِنِس منٛز ہٮ۪نہٕ آمٕتۍ تہٕ انتظامیہس پزن امہِ حوالہٕ سنجیدٕ قدم تُلٕنۍ. میرا ماننا ہے یہ کہ یہ اپنی منمانی کر رہے ہیں, اس شیڈول پہ یہ کام نہیں کر رہے ہیں. وہ خالی وہ شیڈول جو انہوں نے بنایا ہے وہ خالی پیپرز پہ ہے. انہیں چاہیے جس طرح سے پہلے آفیشل جتنے ان سے پہلے جو آفیشلز تھے, جو چیف انجینئر صاحب تھے PDD کی, یا جو بھی اعلیٰ افسران تھے ان کے اس سے پہلے, جس طرح سے وہ ونٹرز میں ہمیں بجلی فراہم کرتے تھے, اسی طرح ہمیں اس سال بھی چاہیے.
हम मौदबाना गुजारिश करते हैं इनसे कि नहीं ऐसा होना चाहिए, क्योंकि हमारी पूरी जो इकोनॉमी है इससे बैठ जाती है, हमारा जितना भी इसमें रोजगार है सब खत्म हो जाता है। स्मार्ट मीटर, हालांकि आप देख लीजिए स्मार्ट मीटर लगाए हैं और वो भी आज प्रीपेड में इन्हें कन्वर्ट कर लिए हैं। हमने कोई बात हमने बोला ठीक है जी, हम अपनी डेवलपमेंट चाहते हैं, हम चाहते हैं कि जो दुनिया आगे काफी चली गई है, हमने उसमें इतनी कोऑपरेशन दे दी, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि गवर्नमेंट की तरफ से खासकर जो पीडीडी का महकमा है, होटलियर्स एसोसिएशन हिंदो जिम्मेदारों तरफ वन आमद युदवई इंतजामिया तरफ माकूल बिजली फराहम करने दाव करने आमत, ताहम बिजली हज गैर जरूरी कटवती सहित तिहुंद रोजगार सटवे मुतासर सपदमुत। जम्मू कश्मीर इंतजामिया पज तिहुंद रोजगार बचावनस हवाले कदम तुलन। ये जो आजकल ये पावर का ये अनशेड्यूल्ड कटलमेंट्स होती है, एक तो पहले इन्होंने कुछ दिया था अपना प्रोग्राम, हम इस 2 घंटे या 4 घंटे या 6 घंटे मीटर्ड इलाकों में, मगर वो बिल्कुल चला नहीं, का इफ़ेक्ट काफ़ी पड़ा इस पर। आप यकीन नहीं मानेंगे, 2-3 होटल से मुझे कॉल आया, उनके टूरिस्ट सीट चले गए हैं, मतलब उन्होंने शॉर्ट ट्रिप करके 2 दिन कम करके अपने वापस चले गए, क्योंकि हम लोगों को अब वैसे ऐसे करके भी आदत है, मगर बाहर वाला इतनी सर्दी बेयर नहीं कर सकता है। नंबर 1 हो, नंबर 2 हो गया, अपार्ट फ्रॉम टूरिज्म हमारे बिजनेस दुकानों पर देखिए कितना इफेक्ट पड़ा। हर एक दुकान में अंधेरा है, कोई हीटिंग सिस्टम नहीं है, कोई ब्लोवर नहीं चला सकता, कोई लाइट के बगैर कारोबार का होना, इलेक्ट्रिसिटी इज द बैकबोन ऑफ द बिजनेस, इसके बगैर कारोबार करना बहुत मुश्किल। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट वो हो गई कॉमन मैन, घर में बिजली नहीं हो, देखिए यहाँ सब लोगों के पास हमाम नहीं है, इलेक्ट्रिक ये चीज़ें नहीं है, सेंट्रली हीटेड नहीं है, ये लोग बेचारे अपना गुजारा करते हैं ब्लोवर पे चाहे हीटर पर शाम को। नाजरीन, कौशल खबरनाम जारी, इतनी तिजारती वक्फ।